बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: किस नबी को जिन्नात ने शहीद कर दिया था? जवाब: एक रिवायत में आता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो से एक शामी मर्द ने सवाल किया कि क्या अल्लाह ताला ने जिन्नात की जानिब पैगंबरों को भेजा है? फरमाते हैं बिल्कुल। उनके पैगंबर का नाम यूसुफ था, जो उन्हें अल्लाह की जानिब दावत देता था और उन्होंने इसको शहीद कर दिया था। सवाल: किस नबी को 7 लाख ज़बानों का इल्म था? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को 7 लाख ज़बानों का इल्म था। सवाल: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह पाक के यहाँ क्या लक़ब था? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह पाक के यहाँ कलीमुल्लाह का लक़ब था। सवाल: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को अपना नायब बनाकर कहाँ भेजा था? जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को अपना नायब बनाकर फ़लस्तीन में भेजा था। सवाल: हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को खाने में सबसे ज़्यादा क्या पसंद था? जवाब: हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को खाने में सबसे ज़्यादा गोश्त पसंद था। सवाल: क़यामत की निशानियों से क्या मुराद है? जवाब: क़यामत की निशानियों से मुराद दुनिया फ़ना होने से पहले ज़ाहिर होने वाली निशानियाँ, कुछ वाक़या हो चुकी और कुछ बाकी हैं। सवाल: हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आँखों में सुरमा किस वक्त लगाते थे? जवाब: हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोने से पहले आँखों में सुरमे की 3-3 सलाइयाँ लगाते थे। सवाल: यहूदी कितने फरिश्तों पर ईमान रखते हैं? जवाब: यहूदी 2 फरिश्तों पर ईमान रखते हैं। सवाल: कुरान पाक की किस सूरत में अल्लाह ताला ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की पाकीज़गी की गवाही दी? जवाब: कुरान पाक की सूरतुल नूर में अल्लाह ताला ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की पाकीज़गी की गवाही दी। सवाल: तमाम मखलूक़ात में अल्लाह पाक की सबसे ज़्यादा पसंदीदा मखलूक कौन सी है? जवाब: तमाम मखलूक़ात में अल्लाह पाक की सबसे ज़्यादा पसंदीदा मखलूक इंसान है। सवाल: दुनिया का स्विमिंग पूल किस मुल्क में है? जवाब: मिस्र में है। सवाल: कौन सी चीज़ एक बार चली जाए तो वापस नहीं आती? जवाब: वक्त है।
सवाल, एक पारा के 3/4 हिस्से को क्या कहते हैं? जवाब, एक पारा के 3/4 हिस्से को सलासा कहते हैं। सवाल, किस चीज़ की ज़्यादती इंसान को गमों और परेशानियों में मुब्तला कर देती हैं? जवाब, इंसान गुनाह करने के सबब हमेशा परेशानियों में घिरा रहता है और मुसीबतों और गमों से दो चार रहता है। सवाल, अबाबिलों के हमले के बाद असहाब फेल की हालत क्या हो गई थी? जवाब, अबाबिलों के हमले के बाद असहाब फील की हालत खाए हुए भूस की तरह हो गई थी। सवाल, हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के सदमे में कौन सी ऊँटनी सदमे से मर गई थी? जवाब, हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के सदमे में मरने वाली ऊँटनी का नाम ग़स्बा था। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम इब्रानी ज़बान में क्या है? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम इब्रानी ज़बान में अब्राहम है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी फूफी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला की जुड़वा बहन थीं? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी उम्मे हकीम रज़ियल्लाहु अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला की जुड़वा बहन थीं। सवाल, क़यामत के दिन पुल सिरात पर सबसे पहले कौन गुजरेंगे? जवाब, क़यामत के दिन पुल सिरात पर सबसे पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरेंगे। सवाल, फरिश्तों की हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर आमद पर किसने कुफ़ार को इत्तला की? जवाब, फरिश्तों की हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर आमद पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी ने कुफ़ार को इत्तला की। सवाल, किस तरीके से खाना खाने से हर चीज़ का जायका एक जैसा लगता है? जवाब, नाक बंद करके खाने से। सवाल, इंसान का शैतान से भी बड़ा दुश्मन कौन है? जवाब, इंसान का नफ्स। सवाल, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की औलाद में से सिर्फ एक मर्द बचे, उनका नाम बताइए। जवाब, अली बिन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल, वो कौन सा जानदार है जो पैदा होने से मरने तक अपनी माँ को नहीं देखता? जवाब, बिच्छू है जो पैदा होने से मरने तक अपनी माँ को नहीं देखता। सवाल, रोज़ा सबसे पहले किस उम्मत पर फ़र्ज हुआ? जवाब, बनी इसराइल पर।
سوال: مصر کے بادشاہ کا لقب کیا ہوتا تھا؟ جواب: مصر کے بادشاہ کا لقب عزیز اور فرعون تھا۔ سوال: قرآن میں کتنے رکوع ہیں؟ جواب: 558 رکوع ہیں۔ سوال: کس جانور کے کاٹنے کی طاقت سب سے زیادہ ہوتی ہے؟ جواب: شیر کی۔ سوال: کون سا ملک ہے جہاں برف سے بجلی پیدا کی جاتی ہے؟ جواب: جاپان ہے۔ سوال: کون سے پھل کے بیجوں میں زہر پایا جاتا ہے؟ جواب: سیب کے بیجوں میں زہر پایا جاتا ہے۔ سوال: قرآن پاک میں کس کے عشق کی داستان کا قصہ ہے؟ جواب: قرآن پاک کا ایک قصہ داستان عشق کی وجہ سے مشہور ہوا۔ اس قصے کے مرکزی افراد حضرت یوسف علیہ السلام اور زلیخا ہیں۔ سوال: پیاز کاٹتے ہوئے آنکھوں سے پانی نکلنے سے بچنے کے لیے پیاز کاٹتے وقت کیا کھائیں؟ جواب: چیونگ گم۔ سوال: میدان حشر اللہ تعالیٰ زمین کو کس چیز کا کر دیں گے؟ جواب: میدان حشر زمین کو تانبے کا کر دیا جائے گا۔ سوال: کس پھل کو ہم نہیں خرید سکتے؟ جواب: محنت کا پھل وہ پھل ہے جسے ہم خرید نہیں سکتے۔ سوال: باب العلم کا خطاب کون سے صحابی کو عطا کیا گیا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو۔ سوال: کون سی چیز پینے والوں کو غصہ زیادہ آتا ہے؟ جواب: چائے۔ سوال: درزی کے کام کی ابتدا کس پیغمبر نے کی تھی؟ جواب: درزی کے کام کی ابتدا حضرت ادریس علیہ السلام نے کی تھی۔ سوال: وہ کون سے ایسے کافر ہیں جن کو دوزخ میں نہیں ڈالا جائے گا؟ جواب: دیوانہ یا پاگل کو دوزخ میں نہیں ڈالا جائے گا۔ سوال: کس صحابی نے 800 من کا دروازہ اکھاڑ پھینکا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ نے غزوہ خیبر میں 800 من کا دروازہ اکھاڑ پھینکا تھا۔ سوال: حضرت ارقم رضی اللہ عنہ کے مکان کو تبلیغ کا مرکز بنانے کے بعد اسے کیا نام دیا گیا؟
جواب: حضرت ارقم رضی اللہ عنہ کے مکان کو تبلیغ کا مرکز بنانے کے بعد اسے دارالسلام کا نام دیا گیا۔ سوال: کیا عورت اپنے شوہر کو طلاق دے سکتی ہے؟ جواب: عورت اپنے شوہر کو طلاق نہیں دے سکتی۔ سوال: مرتے وقت انسان کی روح کہاں سے نکلتی ہے؟ جواب: مرتے وقت انسان کی روح پیر کے انگوٹھے سے نکلتی ہے۔ سوال: زمین پر سب سے پہلا گناہ کون سا ہوا؟ جواب: زمین پر سب سے پہلا گناہ حسد کا ہوا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کون سا پھل کھایا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے بیر کھایا۔ سوال: محشر میں ہر انسان کے کتنے نامہ اعمال ہوں گے؟ جواب: محشر میں ہر انسان کے 3 نامہ اعمال ہوں گے۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر مبارک کہاں ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر مبارک کوہ طور پر ہے۔ سوال: جہنم میں گناہ گاروں کا کھانا کیا ہوگا؟ جواب: جہنم میں گناہ گاروں کو نہایت گرم چشمہ کا پانی پلایا جائے گا۔ سوال: زمین اول کا نام کیا ہے؟ جواب: زمین اول کا نام ادیمہ ہے۔ سوال: کون سا انسان روزانہ نہانے کے بعد بھی پاک نہیں ہوتا؟ جواب: مشرک انسان روزانہ نہانے کے بعد بھی پاک نہیں ہوتا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو کتنی زبانیں آتی تھیں؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو تمام زبانیں آتی تھیں۔ سوال: کون سا عمل کرنے سے کبھی منہ کا کینسر نہیں ہوتا؟ جواب: مسواک کرنے سے کبھی منہ کا کینسر نہیں ہوتا۔ سوال: توحید کے بعد کس کا درجہ ہے؟ جواب: توحید کے بعد رسالت کا درجہ ہے۔ سوال: زبور اللہ کی طرف سے کس نبی پر نازل ہوئی؟ جواب: زبور اللہ کی طرف سے حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی۔
سوال: جو انسان اپنی زندگی میں بہت زیادہ مایوس ہوتا ہے وہ ہر وقت کون سا کام کرتا ہے؟ جواب: اپنی انگلیوں کے کڑاکے نکالتا ہے۔ سوال: حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ان کے کون سے بھانجے میدان احد میں دفن ہوئے؟ جواب: حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ان کے بھانجے عبداللہ بن حبش میدان احد میں دفن ہوئے۔ سوال: کس حالت میں شوہر کا بیوی کو جھوٹ بولنا جائز ہے؟ جواب: شوہر کا بیوی کو منانے کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہے۔ سوال: خودکشی کو حلال سمجھ کر کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب: خودکشی کو حلال سمجھ کر کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، بلکہ حلال سمجھ کر خودکشی کرنے والا کافر ہے، اسے ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہنا پڑے گا اور کبھی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ سوال: مکہ کا پرانا نام کیا تھا؟ جواب: مکہ کا پرانا نام بکہ ہے۔ سوال: سب سے پہلے چمڑے کا جوتا کس نے بنایا؟ جواب: سب سے پہلے چمڑے کا جوتا حضرت نوح علیہ السلام نے بنایا۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین پر جب اختلاف رائے ہوا تو کس کی تجویز پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں دفن کیا گیا؟ جواب: حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی تجویز پر۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔